तुम्हारी सबसे बड़ी आजादी तुम्हारी सबसे बड़ी कैद है। रुको, अगर मैं अभी इसी लम्हे तुमसे तुम्हारी सबसे बड़ी ताकत छीन लूं तो शायद पहली बार तुम वाकई आजाद हो जाओ। पागलपन लग रहा है क्योंकि पूरी दुनिया तुम्हें यही सिखाती आई है कि फैसले करो, सही फैसला, गलत फैसला, अच्छी नौकरी, अच्छा रिश्ता, सही मजहब, सही रास्ता। लेकिन अगर यही सबसे बड़ा धोखा हो, जरा सोचो, आज सुबह आंख खुलने से लेकर इस लम्हे तक तुमने कितने फैसले किए? क्या पहनना है, किससे बात करनी है, किसका मैसेज नजरअंदाज करना है, कौन सा वीडियो देखना है, किस बात पर खुश होना है, किस बात पर गुस्सा करना है। तुम हर लम्हा चॉइस कर रहे हो और तुम्हें यकीन है कि यही फ्रीडम है। लेकिन कृष्णमूर्ति एक ऐसा जुमला कहते हैं जो तुम्हारे पूरे जहनी निजाम को हिला देता है। वो कहते हैं, जहां चॉइस मौजूद हो वहां जहनी इंतशार लाजमन मौजूद होगा। ये जुमला सुनकर इंसान चौंक जाता है क्योंकि हमें तो हमेशा बताया गया कि ज्यादा ऑप्शंस ज्यादा आजादी होते हैं। लेकिन कभी अपने माइंड को गौर से देखा है? जितने ज्यादा ऑप्शंस उतनी ज्यादा बेचैनी, उतनी ज्यादा थकन, उतना ज्यादा खौफ और उतना ही ज्यादा पछतावा। जरा अपने मोबाइल को ही देख लो, एक वीडियो खत्म नहीं होती, दूसरी सामने आ जाती है, फिर तीसरी, फिर चौथी, और 1 घंटे बाद भी तुम्हें सुकून नहीं मिलता। क्यों? क्योंकि मसला वीडियोस नहीं है, मसला चॉइस है। अब एक और मिसाल सुनो। फर्ज करो तुम एक बहुत बड़े रेस्टोरेंट में दाखिल होते हो। 50 सफ़ात पर मुश्तमिल मेन्यू, सैकड़ों डिशेस, 15 मिनट गुजर जाते हैं, फैसला नहीं होता। आखिरकार तुम कुछ ऑर्डर कर देते हो, लेकिन खाना खाते हुए भी माइंड खामोश नहीं होता। वो मुसलसल सोचता रहता है, शायद दूसरी डिश ज्यादा मजेदार होती। यानी तुमने खाना खाया ही नहीं, तुमने सिर्फ अपने फैसले का बोझ उठाया। यही पूरी लाइफ के साथ हो रहा है। हम जिंदगी नहीं जी रहे, हम सिर्फ फैसलों का वजन उठा रहे हैं और शायद इसीलिए हम मुसलसल थके हुए हैं। लेकिन अब असल धमाका सुनो। कृष्णमूर्ति कहते हैं, जिस लम्हे तुम्हारे अंदर इंतखाब खत्म हो जाता है, उसी लम्हे पहली बार देखना शुरू होता है। और यही इंसानी कॉन्शियसनेस की सबसे बड़ी तब्दीली है, इनकलाब है, रेवोल्यूशन है। लेकिन सवाल ये है, अगर इंतखाब ही खत्म हो जाए, चॉइस ही खत्म हो जाए, तो क्या इंसान रोबोट बन जाएगा या पहली बार वाकई जिंदा होगा? अगले हिस्से में हम इस सीक्रेट का पर्दा उठाएंगे कि इंतखाब आखिर पैदा कहां से होता है और क्यों पूरी दुनिया एक ऐसी जहनी बीमारी में मुब्तला है जिसे वो आजादी समझती है। तुम फैसला नहीं करते, तुम्हारा पास्ट फैसला करता है। जरा एक सवाल का जवाब दो। जब तुम कहते हो ये मेरी पसंद है, क्या वाकई ये तुम्हारी अपनी पसंद होती है या किसी ने बरसों पहले वो पसंद तुम्हारे अंदर रखी थी? सोचो, तुम्हें कौन सा रंग अच्छा लगता है, किस किस्म के लोग पसंद हैं, किस चीज से नफरत है, किस बात पर गुस्सा आता है, ये सब कहां से आया? क्या तुम पैदा होते ही ये सब जानते थे? नहीं, ये सब आहिस्ता आहिस्ता तुम्हारे जहन में डाला गया। माँ बाप, टीचर्स, सोसाइटी, रिलीजन, टीवी, सोशल मीडिया, हर एक ने तुम्हारे माइंड पर अपनी मोहर लगा दी
और फिर एक दिन तुमने इन्हीं ख्यालात को अपना नाम दे दिया। तुमने कहा ये मेरी सोच है, हालांकि वो सोच कभी तुम्हारी थी ही नहीं। जरा एक छोटा सा एक्सपीरियंस करो। अगर तुम पाकिस्तान में पैदा ना होते बल्कि जापान, ब्राजील या अफ्रीका के किसी गांव में पैदा होते तो क्या आज भी तुम यही सोचते? क्या तुम्हारे ख्वाब यही होते? क्या तुम्हारी ख्वाहिशात यही होती? क्या तुम्हारे खौफ यही होते? शायद एक भी नहीं। फिर वो मैं कहाँ है जिस पर तुम्हें इतना फख्र है? कृष्णमूर्ति कहते हैं इंसान का माइंड एक आईना नहीं रहा, वो एक रिकॉर्डर बन चुका है। वो हर आवाज, हर तारीफ, हर तौहीन, हर सक्सेस, हर फेलियर जमा करता रहता है। फिर एक दिन वो इन्हीं रिकॉर्डिंग्स को अपनी पर्सनैलिटी समझने लगता है। अब एक मंजर अपने माइंड में बनाओ। एक छोटा सा बच्चा पहली बार चलने की कोशिश करता है, वो गिरता है, लोग हंस देते हैं, वो दोबारा उठता है, फिर गिरता है। किसी ने कहा ये बच्चा बड़ा कमजोर है, बस सिर्फ एक जुमला, लेकिन वो जुमला उसके माइंड में बरसों जिंदा रहता है। जब वो 30 साल का होता है और किसी नए काम का मौका आता है, अंदर से एक आवाज आती है तुम नहीं कर सकते। वो समझता है ये मेरी अपनी आवाज है, हालांकि वो किसी और की पुरानी आवाज होती है। यही वजह है कि ज्यादातर लोग लाइफ नहीं जी रहे, वो सिर्फ अपने पास्ट को दोहरा रहे हैं। हर दिन वही रिएक्शन, वही अग्रेशन, वही फियर, वही जेलसी, वही डिजायर्स। सिर्फ तारीख बदलती है, इंसान नहीं बदलता। और अब कृष्णमूर्ति एक ऐसा सवाल पूछते हैं जो शायद पूरी लाइफ किसी ने तुमसे नहीं पूछा। वो कहते हैं अगर तुम्हारा हर फैसला पास्ट से आ रहा है तो इसमें नया क्या है? साइलेंस। ये सवाल जहन को रोक देता है, क्योंकि पहली बार इंसान को एहसास होता है कि शायद वो आजाद नहीं, वो सिर्फ अपनी यादों का कैदी है। लेकिन अगर पास्ट ही जेल है तो फिर इस जेल से बाहर निकलने का दरवाजा कहां है? अगले हिस्से में हम इस राज को खोलेंगे कि सिर्फ एक लम्हा ऐसा है जहां पास्ट की जंजीरें टूट सकती हैं, और वो लम्हा अभी है। सिर्फ एक लम्हा ऐसा है जहां तुम वाकई आजाद हो सकते हो। जरा अपनी आंखें बंद करो और अपने आप से एक सवाल पूछो, इस वक्त तुम कहां हो? पहला जवाब आएगा मैं ये वीडियो देख रहा हूं, लेकिन मैंने ये नहीं पूछा कि तुम क्या कर रहे हो, मैंने पूछा है तुम कहां हो। सच बताना कि तुम वाकई यहां हो, या तुम्हारा जहन कहीं और भटक रहा है, शायद कल की किसी गलती में, शायद आने वाले कल की किसी परेशानी में, शायद किसी ऐसे इंसान के साथ जो अब तुम्हारी जिंदगी में मौजूद ही नहीं। अजीब बात है ना, बॉडी हमेशा हाल में होती है लेकिन माइंड शायद ही कभी हाल में होता है, और यही इंसान की सबसे बड़ी ट्रेजेडी है। कृष्णमूर्ति कहते हैं वक्त सिर्फ घड़ी में नहीं चलता, वक्त तुम्हारे माइंड में भी चलता है। एक नफ्सियाती वक्त जो हर लम्हा तुम्हें हाल से चुरा लेता है। तुम सोचते हो जब मुझे अच्छी नौकरी मिल जाएगी, जब मेरे पास ज्यादा पैसा होगा, जब लोग मेरी तारीफ करेंगे, जब मेरी जिंदगी बदल जाएगी, तब मैं खुश हो जाऊंगा। लेकिन वो तब कभी नहीं आता, क्योंकि जैसे ही एक ख्वाहिश पूरी होती है जहन फौरन नई ख्वाहिश पैदा कर देता है और तुम पूरी जिंदगी उस उफुक के पीछे भागते रहते हो जो कभी करीब नहीं आता। जरा समंदर को देखो, लहरें आती हैं चली जाती हैं, क्या समंदर कभी किसी लहर को रोकने की कोशिश करता है? नहीं। आसमान को देखो, बादल आते हैं, बारिश बरसाते हैं, फिर गायब हो जाते हैं, क्या आसमान कभी किसी बादल से लड़ता है? हरगिज नहीं। फिर सिर्फ इंसान ही ऐसा क्यों है जो हर ख्याल को पकड़ लेता है, हर एहसास से लड़ता है, हर याद को सीने से लगा लेता है? एक ख्याल आया मैं नाकाम हूं और तुमने फौरन यकीन कर लिया। एक एहसास आया मुझे डर लग रहा है और तुमने खुद को डरपोक समझ लिया। एक याद आई और तुम दोबारा 10 साल पीछे चले गए। तुमने कभी ये नहीं देखा ये सब सिर्फ गुजरने वाले बादल थे, तुमने हर बादल को अपनी शनाख्त बना लिया। और यही वो लम्हा है जहां कृष्णमूर्ति पूरी ह्यूमैनिटी को झंझोड़ देते हैं। वो कहते हैं ख्याल एक हकीकत नहीं, सिर्फ एक वाकया है।
اس جملے کو دوبارہ سنو، خیال حقیقت نہیں ہوتا، وہ صرف مائنڈ میں پیدا ہونے والی ایک حرکت ہے۔ جیسے ہوا چلتی ہے ویسے ہی خیال آتا ہے، جیسے بارش رک جاتی ہے ویسے ہی خیال بھی ختم ہو جاتا ہے، لیکن تم اسے پکڑ لیتے ہو اور وہی ایک خیال تمہاری پوری زندگی بن جاتا ہے۔ اب تصور کرو اگر ایک دن تم ہر خیال کو صرف آتے اور جاتے دیکھو، اسے سچ مانے بغیر، اس سے لڑے بغیر، اسے روکے بغیر، تو کیا ہوگا؟ پہلی بار تمہیں احساس ہوگا کہ خاموشی کبھی گئی ہی نہیں تھی۔ شور ہمیشہ خیالات کا تھا، خاموشی تو ہمیشہ سے تمہارے اندر موجود تھی۔ لیکن اب ایک اور بھی بڑا راز باقی ہے، اگر خیالات تم نہیں، اگر احساسات بھی تم نہیں، اگر بادل بھی تم نہیں، تو پھر تم آخر ہو کون؟ یہ وہ سوال ہے جس کا جواب سن کر انسان کی پوری پہچان بدل سکتی ہے۔ اگلے حصے میں ہم کرشن مورتی کے سب سے خطرناک اور انقلابی نظریے تک پہنچیں گے۔ دیکھنے والا اور جسے دیکھا جا رہا ہے دراصل دو نہیں، ایک ہی ہے۔ تم غصہ نہیں کرتے، تم ہی غصہ ہو۔ ذرا رک جاؤ، کیونکہ اب جو بات آنے والی ہے وہ شاید تمہاری پوری زندگی کا نقشہ بدل دے۔ ہم ہمیشہ کہتے ہیں مجھے غصہ آ رہا ہے، مجھے ڈر لگ رہا ہے، میں حسد محسوس کر رہا ہوں، لیکن کرشن مورتی ایک ایسا سوال پوچھتے ہیں جس کے بعد انسان کے پاس خاموش ہو جانے کے علاوہ کوئی راستہ نہیں بچتا۔ وہ پوچھتے ہیں یہ مجھے کون ہے؟ غصہ الگ ہے اور میں الگ ہے، یا یہ صرف ایک وہم ہے؟ ذرا غور کرو، جب تم کہتے ہو میں اپنے خیالات کو کنٹرول کرنا چاہتا ہوں، تو آخر کنٹرول کون کر رہا ہے؟ کیا واقعی کوئی الگ میں موجود ہے جو سوچوں کو روک رہا ہے، خیالات کو روک رہا ہے، یا وہ بھی ایک اور سوچ ہے یا خیال ہے؟ یہی وہ جگہ ہے جہاں انسان پوری عمر دھوکے میں رہتا ہے۔ فرض کرو سمندر میں ایک لہر اٹھتی ہے، اگر وہ لہر کہنے لگے میں سمندر کو کنٹرول کرنا چاہتی ہوں تو تم ہنس دو گے، کیونکہ لہر سمندر سے الگ نہیں ہوتی، وہ خود سمندر ہی ہوتی ہے۔ بالکل ایسے ہی تمہارا غصہ، تمہارا خوف، تمہاری حسرت، تمہاری خواہش، یہ سب تم سے الگ نہیں ہے، یہی تمہارا مائنڈ ہے، اور یہی وہ جملہ ہے جسے کرشن مورتی نے دنیا کے سامنے رکھا تھا۔ دا آبزرور از دا آبزروڈ، دیکھنے والا اور جسے دیکھا جا رہا ہے دونوں الگ نہیں ہیں۔ یہ صرف ایک فلسفہ نہیں، یہ کانشیسنس میں آنے والا زلزلہ ہے، کیونکہ جیسے ہی تم نے دیکھا کہ غصہ مجھ پر حملہ نہیں کر رہا بلکہ غصہ ہی اس لمحے میں بن گیا ہے، اسی لمحے اندر کی جنگ ختم ہونا شروع ہو جاتی ہے۔ اب تک تم پوری زندگی اپنے ہی خیالات لڑتے رہے، غصے سے لڑے، ڈر سے لڑے، حسد سے لڑے، اداسی سے لڑے، لیکن کبھی سوچا لڑنے والا بھی تم اور جس سے لڑ رہے تھے وہ بھی تم؟ یہ ایسا ہی تھا جیسے دایاں ہاتھ بائیں ہاتھ کو شکست دینا چاہے، نتیجہ دونوں زخمی۔ اسی لیے کرشن مورتی کہتے ہیں اندر کوئی دشمن نہیں، صرف لا علمی ہے، جہالت ہے، صرف نہ دیکھنے کی عادت ہے۔ بدھ نے اسی حقیقت کو اناتن یعنی کوئی پرماننٹ میں موجود نہیں کہہ کر بیان کیا۔ رمن مہارشی نے پوچھا میں کون ہوں؟ صوفیوں نے کہا اپنے آپ کو مٹا دو، اور کرشن مورتی نے کہا صرف دیکھ لو۔ الفاظ بدل گئے مگر منزل ایک ہی رہی۔ اب ایک حیران کر دینے والا ایکسپیرینس کرو، اگلی باری جب غصہ آئے فوراً یہ مت کہنا میں غصے میں ہوں، صرف اتنا کہنا اس لمحے غصے کی ایک لہر موجود ہے، بس دیکھنا سارا منظر بدل جائے گا، کیونکہ اب تم غصہ نہیں بن رہے، تم صرف اس کے وٹنس ہو، گواہ ہو۔ اسی طرح جب خوف آئے مت کہنا میں ڈر گیا ہوں، صرف دیکھو سینے میں کیا ہو رہا ہے، سانس کی رفتار کیسی ہے، دل کتنی تیزی سے دھڑک رہا ہے، پیٹ میں کیا کیفیت ہے، صرف مشاہدہ، آبزرویشن، کوئی ڈیسیژن نہیں، کوئی نیم نہیں، کوئی لیبل نہیں، کوئی مزاحمت نہیں۔ اور پھر ایک عجیب سا معجزہ ہوگا،
تم پہلی بار دیکھو گے کہ ہر احساس اپنی پوری طاقت کے ساتھ اٹھتا ہے، پھر خاموشی سے ختم ہو جاتا ہے۔ اسے زندہ تم رکھتے تھے، اپنی مزاحمت سے، اپنی کہانیوں سے، اپنی تشریحوں سے، لیکن ابھی کرشن مورتی کی سب سے چونکا دینے والی بات باقی ہے۔ وہ کہتے ہیں جس لمحے تم اچھا انسان بننے کی کوشش کرتے ہو، اسی لمحے تم اچھے نہیں رہتے۔ یہ کیسے ممکن ہے؟ کیا کوشش بھی قید بن سکتی ہے؟ اور کیا انسان بغیر کوشش کے بدل سکتا ہے؟ اگلے حصے میں ہم اسی راز سے پردہ اٹھائیں گے، جہاں معلوم ہوگا کہ خود کو بدلنے کی ہر کوشش اندرونی تشدد کیوں بن جاتی ہے۔